औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़री टीवी के माज़र साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो इंतहाई अहम और इस्लामी हक़ाइक़ पर मबनी है, इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि ये वीडियो कंप्लीट लाजमी देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस्लामी हक़ाइक़ का पता चल सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि बुत परस्ती का आगाज़ कैसे हुआ, कैसे शैतान ने इंसानों को वरगलाया और बुत परस्ती का आगाज़ करवाया, और सबसे पहले किस नाम के बुत की इबादत की गई। ये सब इस वीडियो हम बताने की कोशिश करेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि मैं इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियो बना सकूं। शुक्रिया। चलिए स्टार्ट करते हैं जी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के हालातों वाक़यात और कुरान मजीद, अहदीस नबवी और सलफ़ुन सालेहीन के अक़वाल व आसार से माखूज़ा है। हज़रत इब्न अब्बास के हवाला से हम बयान करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 10 करन और सब के सब इस्लाम पर थे, मतलब के नेक। और ये रवायत बुखारी में भी है और ये भी बयान हो चुका है कि करन से मुराद एक ज़माना के लोग हैं या इससे मुद्दत और ज़माना मुराद है। इनके करन का मतलब है ज़माना या मुद्दत। इन अच्छे और नेक ज़माना के लोग और कौमों के बाद ऐसे हालात व वाक़यात ज़ाहिर हुए कि जिसका नतीजा शिरक और बुत परस्ती नहीं। शिरक और बुत परस्ती का सबब और इब्तिदा हज़रत इब्न अब्बास के अरशाद में मुलाज़ा फरमाइए कि वो कुरान मजीद की आयात दर्ज झैल है। ये आयात सूरत नूह की है और आयात नंबर 23 है। वक़ालू ला तज़रुन्ना आलिहातकुम वला तज़रुन्ना वद्दन वला सवाअन वला यगूसा व यऊका व नसरा। और उन्होंने कहा कि अपने माबूदों को ना छोड़ो और ना ही वद्दा, सवा, यगूस, यऊक और नसर को छोड़ो। इसकी तशरीह यूँ बयान की गई है कि ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के नेक लोगों के नाम है। कौन से जी नाम है? ये जो 4-5 नाम है, जिनमें से वद्दा, यगूस, यऊक और नसरा, ये 4 जो नाम है इन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के नेक लोगों के नाम है। जब ये लोग दुनिया से रुखसत हो गए तो शैतान ने इनकी कौम के दिल में ये बात डाल दी कि जिस जगह पर वो बैठा करते थे, इनके ये 4 लोग बैठा करते थे, वहाँ उनके मुजस्मे बनाकर रख लो और उन्हीं का नाम दे दो, यानी कि इनके आप मूर्तियाँ बना लो और उन्हें उनका नाम दे दो, और इस तरह इनकी पूजा और इबादत मूर्तियों की शुरू हो गई। तो हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि कौम नूह वाले बुत परस्त बाद में अरब में के अंदर फैल गए और इस तरह फरमाया कि और इसी तरह फरमाया कि हज़रत अकरमा, हज़रत ज़हाक, फतादा और मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह ने इब्न जरीर अपनी तफसीर में फरमाते हैं, इब्न जरीर जी अपनी तफसीर में फरमाते हैं कि ये हज़रत आदम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान के ज़माना के नेक लोग थे और इनके बहुत से मुअत्तदीन और पैरोकार थे। जब ये लोग फोत हो गए तो इनके बाद में आने वाले लोगों ने इनकी तस्वीरें बनाकर पास रख लीं ताकि हमारी इबादत का शौक़ ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए और हमारे ज़हनों में इन लोगों की याद ताज़ा रहे। ये लोग ये सोच कर इन लोगों ने तस्वीरें बना ली और जब ये फोत हो गए तो बाद में आने वाले लोगों के दिलों में शैतान ने ये बात डाल दी कि तुम्हारे आबाई दाद इस बुतों की पूजा करते थे और ये बारिश भी बरसाते थे, इसलिए तुम भी इनकी पूजा शुरू कर दो। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर फरमाते हैं कि वद यानी वद्दा, यगूश, याऊक और नसर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और वद्दा इनमें सबसे ज़्यादा नेक और ज़्यादा पैरोकार था। इब्न अबी हातिम ने अपनी सनद से जिक्र किया है कि अबुल माता ने फरमाया कि लोगों ने हज़रत अबू जाफ़र बाकर के यहाँ यजीद बिन महलब का जिक्र किया। आप नमाज में मसरूफ़ थे। कौन? हज़रत अबू जाफ़र बाकर। जब नमाज से फारग हुए तो लोगों से सवाल किया कि तुमने यजीद बिन महलब का जिक्र किया है, तो वो इस जगह कत्ल हुए थे जहाँ सबसे पहले गैरुल्लाह की इबादत की गई। फिर उन्हें वद्दा का जिक्र, उन्होंने फरमाया कि वद्दा नेक और साले आदमी था, लोग उससे बहुत मोहब्बत करते थे। जब वो फौत हो गए तो उनके पैरोकारों ने उनकी कब्र पर जाकर आहोजारी की, गिरियाजारी की और इस तरह वो किया करते थे।
جب ابلیس نے دیکھا کہ لوگ ودہ سے بہت پیار کرتے ہیں تو وہ انسانی شکل میں ان لوگوں کے پاس آیا اور کہا کہ تم ان نیک لوگوں سے انتہائی محبت کرتے ہو، تمہیں میں ایک تصویر نہ ان کی بنا کے دوں جس کو تم اپنے پاس رکھو اور اس سے ان کی یاد یعنی کہ ودہ کی یاد تمہارے ذہنوں میں تازہ رہے گی۔ تو انہوں لوگوں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس طرح ابلیس نے ان کو ایک تصویر بنا کے دی۔ مطلب یہ کہ جب ودہ فوت ہو گئے نا تو لوگوں نے ان کی قبر پہ جا کے آہو گریا کی، رونا، مطلب پریشان ہو گئے۔ تو شیطان نے دیکھا جی یہ لوگ بڑا محبت کرتے ہیں، تو شیطان ان لوگوں کے پاس آیا، کہنے لگا یار میں آپ کو ایک کام بتاتا ہوں، میں آپ کو نا ایک تصویر بنا کے دیتا ہوں، مورتی بنا کے دیتا ہوں ودہ کی، تم اس کو اپنی مجلس میں رکھنا، اس طرح تمہیں ان کی بہت زیادہ یاد آئے گی اور تمہارا ایمان بھی بڑھ جائے گا اور تم اس طرح اللہ سے زیادہ محبت کرنے لگو گے۔ اور جب شیطان نے دیکھا جی یہ ودہ سے بہت محبت کرتے ہیں تو اس نے اپنے جال میں ان لوگوں کو پھنسا لیا، ان کو مورتی بنا کے دی۔ ان لوگوں نے ودہ کی مورتی کو اپنی مجلسوں میں، محفلوں میں رکھنا شروع کر دیا۔ اس طرح وہ اس مورتی کے ساتھ کچھ زیادہ ہی مگن رہنے لگے۔ جب شیطان نے پھر دیکھا جی یہ لوگ بہت زیادہ محبت کرنے لگے ہیں مورتیوں کو اور اس میں بہت زیادہ مگن رہنے لگے ہیں، تو اس نے انسانی شکل میں آ کے ان سے کہا کیوں نہ ایسا میں کروں کہ تم سب کو ایک الگ الگ مورتی بنا دوں تاکہ تم لوگ اسے اپنے گھر لے جاؤ اور اس طرح تم ان کی یاد میں ان کو زیادہ دیکھو گے، اس طرح تمہارا ایمان بھی زیادہ بڑھتا جائے گا اور ان کی یاد بھی تمہارے دل میں رہے۔ تو لوگوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے جی، آپ ایسا کریں، ہمیں بناتے۔ اس طرح شیطان نے ان کو ہر شخص کے لیے علیحدہ علیحدہ مورتی بنا کے دے دی اور ان لوگوں نے ان کو اس مورتی کو اپنے گھر میں رکھا اور اس طرح ان لوگوں کو ان کے بچے ان کی نسل در نسل دیکھتی گئی اور اس طرح بت پرستی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اور سب سے پہلے جس بت کی اللہ کے سوا عبادت کی گئی اس بت کا نام ودہ تھا، کہ ودہ بت کی سب سے پہلے پوجا کی گئی۔ تو اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا کہ تمام بتوں کی کسی نہ کسی نے عبادت۔ حضرت ام سلمہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک گرجے کا ذکر کیا جو انہوں نے حبشہ کے علاقہ میں دیکھا تھا۔ اس گرجے کا نام ماریہ تھا۔ ان میں سے جب کہ کوئی ان کے گرجے کا یہاں ذکر ہو رہا ہے، گرجا عیسائیوں کا ہوتا ہے ڈیفینیٹلی، تو اس کی خوبصورتی کا جب ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ فرمایا کہ اس میں بہت سی تصویریں تھیں، یعنی کہ ماریہ نے کہا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اس میں بہت سی تصویریں تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی نیک آدمی فوت ہو جاتا تو اس کی قبر پر مسجد بنا لیتے اور اس میں اس شخص کی تصویر بنا کر رکھ لیتے۔ یہ اللہ کے ہاں اللہ کے مخلوق میں سے بدترین لوگ ہیں۔ یہاں بات صحیح کی ہو رہی ہے کہ جب ان میں کوئی نیک آدمی فوت ہو جاتا وہ اس کی قبر پر مسجد بنا لیتے اور اس کی تصویر بھی بنا لیتے ہیں اور اللہ کے نزدیک یہ بدترین لوگ ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیٹنگ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور یہ جو واقعہ سارا یہ انتہائی اہم اور معتبر کتاب قصص الانبیاء سے لی گئی ہے، تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ سب سے پہلے کس بت کی عبادت کی گئی، اس بت کا نام کیا تھا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس لیے آپ سے درخواست تھا کہ میرے چینل کو ایک دفعہ پھر آپ سے کہتا ہوں کہ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک وقت پر پہنچ سکے۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔